अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। कल के हिसाब हिसाब को छोड़ो, पहले पानी पिला। पानी? हाँ पानी, बूढ़े हो गए, दिमाग भी काम नहीं कर रहा। जाओ पानी लाओ। जी। खान साहब, मैंने प्लाजे वाला ठेकेदार को 2 लाख रुपए दिए हैं और 50,000 रुपये खाने पीने को। तो मैंने तो तुमको 1,80,000 बोला था ठेकेदार को कि 1,80,000 दो। तुमने क्यों 2 लाख दिए? तू शक्ल से बीमार लगता है। जाओ चाय लाओ। बीमार कहीं के। खान साहब शाम को बात करेंगे, शाम को। तनख्वाह की बात करनी थी लेकिन आपने सुना नहीं। बाबा बाबा बाबा, क्या है बेटे? क्या हुआ आपको? कुछ नहीं हुआ। मुझे परेशान नजर आ रहे हो आप। नहीं बेटा, मैं परेशान नहीं हूँ। अच्छा, तो इतना सोच क्यों रहे थे? कुछ नहीं बेटा, कुछ नहीं। वो यूनिवर्सिटी की फीस जमा करवानी है, तो तारीख भी 15 हो गई है। दे दूंगा, कल परसों दे दूंगा बेटा। तंग कर रहे हैं बहुत, तो इसलिए मैंने आपसे फीस मांगी। मैंने कह दिया ना बेटा, मैं दे दूंगा। ठीक है बाबा, मैं यूनिवर्सिटी चलता हूँ। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। खान, मुझे तनख्वाह चाहिए। कौन सी तनख्वाह? खान साहब, महीना पूरा हो गया है, मुझे अपना तनख्वाह चाहिए। किस चीज़ की तनख्वाह? आप यहाँ खाते हैं पीते हैं, जो बच जाता है अपने बीवी बच्चों को ले जाते हैं, तो कैसी तनख्वाह? नहीं खान, मैं आपके साथ दिन रात यहाँ काम करता हूँ, इसकी तनख्वाह चाहिए मुझे। दिमाग खराब मत करो। नहीं खान साहब, मुझे अपना तनख्वाह चाहिए। तेरे इतनी जुर्रत के खाल को उंगली दिखाता है। अरसलान, बाहर फेंको पापा को। याद रखो खान साहब, इस गरीब की बददुआ लगेगी। तेरी कौन सी बददुआ लगेगी? निकल हट, निकल। साला बुड्ढा दिमाग खराब करता है। पापा जी बेटा। वो आपसे फीस की बात की थी ना, वो जमा करवानी थी, तो वो लेने के लिए आया हूँ। फीस? बाबा बाबा, क्या हुआ? क्या हुआ? किरण, आई लव यू यही बोलना चाहते हो ना? हाँ, ये साला तो हकला है। कौन है कमीना? ये चाचा हमदाद का बेटा है।
چچا رمضان کا بیچارہ غریب. میرے باپ کا حق چاہیے. کون سا حق؟ کون سا حق تیرے باپ کا؟ کیسی بات کر رہے ہو؟ کیا دن رات اس نے کام کیا ہے؟ میرے باپ نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا ہے؟ اور خان تم بہت غلط کر رہے ہو. کام کیا ہے، کام سے انکار نہیں، لیکن ادھر کھاتا تھا، پیتا تھا اور آپ لوگ گولی لے جاتا تھا. خان تو بہت ظلم کر رہے ہو. میں ظلم نہیں کر رہا، میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. یہاں ہر چیز بکتی ہے اور میں خان ہوں اس علاقے کا، سب کچھ خریدا ہے میں نے، تو کچھ بھی نہیں کر سکتا. ٹائم ضائع مت کریں، جا سکتے ہیں آپ. میں ہاتھ چھوڑتا ہوں، رحم کرو. وہ تنخواہ السلام بابرے میرے باپ میں کر دے دو. میرے باپ دے دو. نکلو باہر. ہٹ. جی خان صاحب، جی ہم تو تباہ ہو گئے. کیا ہو گیا؟ یہ دیکھو ویڈیو خان صاحب. بیچارہ غریب، تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. میں کچھ نہیں کر سکتا. نہیں کر سکتے. اس غریب کے بچے نے تو ہمیں رسوا کر دیا. کچھ کرو حسنان، کچھ کرو، کچھ کرو. ویڈیو تو کمال کی ہے. بکواس بند کر، چپ کر بدتمیز. خان صاحب آپ کا ویڈیو زبردست ہے. نکل جا ویڈیو کا بچہ، نکل جا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ہمارے گھر کیسے آ گئے؟ واہ، کام بھی کرتے ہو اور کہتے ہو کیسے آ گئے. تمہاری وجہ سے ہم کتنے رسوا ہو گئے پتہ ہے تم کو. ہر جگہ سے لوگ آ رہے ہیں کہ دیکھو خان موبائل دیکھو، خان موبائل دیکھو. رسوا گئے. ہم نے کیا بگاڑا تھا آپ کا؟ خان صحیح کہا کہ آپ نے ہمارا کیا بگاڑا تھا. بھول گئے یہ میرے والد صاحب ہیں. کیا بگاڑا تھا انہوں نے آپ کا. ایمانداری سے کام کیا آپ کے ساتھ اور آپ نے ان کی ایمانداری کا ان کو یہ صلہ دیا. تنخواہ روک لی. کیوں؟ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہے. مجھے احساس ہے اس غلطی کا. چچا مجھے معاف کرو. مظلوم کی جو طاقت ہے وہ میں نے آج پہلی دفعہ دیکھی ہے. اسے مظلوم کی طاقت تو کہتے ہیں، لیکن ایک اور طاقت بھی ہے. وہ ہے سوشل میڈیا پاور. خان صاحب غریبوں کا مذاق مت اڑانا کبھی بھی. یہ بات یاد رکھنا. غریبوں کی ہائے اور ان کی بدوا
बड़ी खतरनाक होती है। गरीबों का एहसास किया करो। नहीं इंशाल्लाह मान गए हम, आइंदा ऐसा नहीं होगा। एक एक पे तनख्वाह मिलेगी आपके बाप को और सुबह से ड्यूटी पे आ जाए, कोई मसला नहीं होगा। अरसलान जी चाचा को तनख्वाह दे दो। ठीक है खान, मैं इसका तनख्वाह दे रहा हूँ साहब। हम एक दफ़ा फिर भी माफ़ी चाहते हैं, चाचा हमें माफ़ करो, आइंदा ऐसा नहीं होगा। मैंने माफ़ किया है खान साहब। बाबा हर महीने इंशाल्लाह आपको इस तरह मिलेंगी। शुक्रिया। चलो सुबह आ जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह।